नाज़रीन, ईरान का अमेरिका से मुज़ाकरात से साफ इनकार। इसराइली वज़ीर दफ़ा का कहना है कि ख़ामनेई के हर जानशीन को निशाना बनाएंगे। साबिक़ नेटो कमांडर सर रिचर्ड शेरिफ का कहना है कि तीसरी आलमी जंग शुरू हो चुकी है। अमरीकी आबदोज ने बहरा हिंद में ईरानी जंगी जहाज डुबो दिया है। इसके अलावा हम अफगानिस्तान के हवाले से बात करेंगे। ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ जारी है। अफगान तालिबान के 481 जंगजू हलाक हो चुके हैं। 226 चेक पोस्टें तबाह कर दी गई हैं। दहशत गर्दों के मुतअद्दिद ठिकाने भी तबाह हो चुके हैं। असला के डिपो, टैंक, गाड़ियां और आर्टिलरी गन्स भी तबाह की गई हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स ने तो पाकिस्तान के एक फ़ज़ाई हमला में बगराम एयर बेस को निशाना बनाने की भी खबर दी है और कहा है कि एक एयरक्राफ्ट हैंगर और 2 वेयर हाउसेस भी तबाह कर दिए गए हैं। इस पर फील्ड मार्शल आज विजिट पर थे खैबर पख्तूनख्वा के, तो उन्होंने कहा है कि अफगान सरजमीन का पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नाकाबिले कबूल है। हर खतरे को ख़त्म करने के लिए ज़रूरी इक़दाम करेंगे और पाकिस्तान अपनी सरहदों की हिफाजत करना जानता है और पाकिस्तानी अफवाज अलर्ट हैं, पाकिस्तान की कौम भी अलर्ट है और हम हर किस्म के ख़तरे से निमटने के लिए भी तैयार हैं। और जो प्रॉक्सी इस वक्त चल रही है उसके लिए एक मरबूत हिकमत अमली भी तय की जा चुकी है, जिसके तहत जो है वो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं अफ़गानिस्तान में। इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। जी, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं फरजाना अली साहबा से। जी फरजाना साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। अच्छा, ये बताइएगा कि किस तरह से देखते हैं आप जो सिचुएशन डेवलप होती जा रही है। हर गुजरने वाले दिन के साथ मामलात संगीन से संगीन तर होते जा रहे हैं। पूरा मशरक़ वस्ता जो है वो जंग की लपेट में है और नेटो के साबिक़ सरबराह का कहना है कि ये तो तीसरी आलमी जंग शुरू हो चुकी है। कार्रवाइयाँ मुख्तलिफ तरीक़ों से जारी हैं। इसराइल और अमेरिका जो है वो ईरान को नाकाबिले यकीन हद तक जो है वो निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से मैं ईरान को सफ़ा हस्ती से मिटा दूं, लेकिन उनका ख्वाब पूरा नहीं होता हुआ नज़र आ रहा और ईरानी कौम जो है वो डट कर खड़ी है और जो उन्होंने इब्तदाई हमलों में नुकसान पहुंचाया था उससे उन्होंने अब अपने आप को लाइन अप कर लिया है। तो दूसरी तरफ हम देखें तो पूरे मशरक़ वस्ता में जितने बड़े बड़े ममालिक हैं, बड़े अमीर तरीन मुल्क जो थे, वो भी इस वक्त अफरा तफरी का शिकार नज़र आते हैं। तो आप क्या समझती हैं, मामलात किस तरफ को जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया। देखिए, बहुत अरसे से मैं अपना एक जो पॉडकास्ट कर रही थी उसमें काफ़ी अहम मैंने सोफरा या फिर दफाई तज्जियाकार आप कहें या इस खित्ते को समझने वाले एनालिस्ट से मुसलसल एक गुफ्तगू का सिलसिला 2 सालों से शुरू किया हुआ था और हर एक की गुफ्तगू के बाद इस नतीजे पर हम पहुंचे कि हम इसको ग्रेट गेम का चौथा हिस्सा समझते हैं कि जो आज इस वक्त इस खित्ते को भी और मिडल ईस्ट को भी जिन मसाइल का सामना है। और ये बहुत अरसे से, मतलब हम जब फाल ऑफ काबुल के बाद की सूरत हाल देख रहे थे तो खास तौर पर हमें सबसे पहले अगर मैं इस खित्ते की बात करूं यानी कि अफगानिस्तान, चीन, ईरान, फिर सेंट्रल एशिया और ऑब्वियसली मैं जिस जमीन पर बैठी हूं पाकिस्तान, तो लग रहा था कि आने वाले दिन जो है वो इंतहाई तकलीफ देह होने वाले हैं और मुश्किलात जो है वो बढ़ेंगी। और साथ ही साथ मिडल ईस्ट में जो सिचुएशन चेंज हुई, स्पेशली शाम के सदर के आने के बाद, तो आप देखें कि एक नया चेहरा जब आपके सामने आता है तो आपको पता चल जाता है कि अब अगला जो इस खित्ते का मंजरनामा है वो क्या होगा। तो आहिस्ता आहिस्ता वो सारी शक्लें जो है, जो हम बातों में एक तस्वीर बनाया करते थे, वो एक पूरी शक्ल के साथ हमारे सामने आ गई है। आपने आज भी अमेरिका के में जो एक ब्रीफिंग हुई है उसको सुना होगा। वो अपने इरादों में मुसम्मम नजर आते हैं वो, और फिर इजराइल मिल के इराक के साथ क्या कुछ करना चाहते हैं वो उन्होंने बता दिया। बावजूद इसके
کہ آج جو بریفنگ ان کو وہاں پہ سینیٹر کانگریس کے لوگوں کو ملی اور سینیٹرز سامنے آئے، آپ نے دیکھا ہوگا کئی ویڈیوز ہمارے سامنے آئی ہیں جس میں مسلسل اس بات کا اعادہ کیا گیا کہ وہ اپنی یعنی کہ ٹرمپ کے اوپر بھی اعتراض کرتے، صدر ٹرمپ کے اوپر بھی اعتراض کرتے نظر آئے، بلکہ اوور آل امریکہ کے رول کو انتہائی تنقید کا نشانہ بناتے نظر آئے۔ آپ نے ایک پول بھی دیکھا ہوگا کہ وہ بھی سامنے آیا ہے کہ جب آپ افغانستان کی جنگ کرتے ہیں تو کدھر کھڑا تھا امریکہ، اب جب عراق کی جنگ ہوئی تو کدھر کھڑا تھا امریکہ، اور جب ایران پر حملہ کیا ہے اسرائیل کے ساتھ مل کر تو پھر کدھر کھڑا ہے امریکہ، چاہے وہ ان کے اپنے لوگ ہیں، چاہے وہ ڈیموکریٹ ہے، چاہے وہ ان کی اپنی پارٹی ہے۔ تو اوورال یہ ساری شکل جو ہے آج آپ کے سامنے آ گئی ہے۔ جہاں تک ایران کا تعلق ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آیت اللہ خامنہ کی شہادت کے بعد بہت، اور ظاہر ہے بہت امپورٹنٹ لوگ جو ہیں شہید ہوئے ہیں، وہ ایک بہت بڑا دھچکا ہے۔ لیکن میں ابھی ریسنٹلی 2023 میں ایران گئی تھی، آپ کو وہ اتنی پابندیوں، اتنی جنگوں، اتنی مشکلوں کے بعد بھی ایک مضبوط قوم کے طور پر نظر آ رہی ہے، اور جو سمجھا جاتا تھا کہ شاید یہ والا جو حملہ تھا، ظاہر ہے ان کا اتنا بڑا نقصان ہوا ہے سپریم لیڈر کا، تو وہ ٹوٹ جائیں گے، لیکن وہ آپ کو ٹوٹے ہوئے نظر نہیں آتے۔ اب ان کے خلاف ایک اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ نے جو حوالہ دیا ہے مختلف فورمز کا، تو اس میں یہ بھی آیا ہے کہ کس طرح اب ایک نئی سازش بھی رچی جا رہی ہے۔ اینی تو یہ ایک سچویشن جو ہے اس طرف جاری ہے، لیکن ایران ہمیں مصمم ارادہ نظر آتا ہے۔ لیکن دوسری طرف آپ نے جو دبئی اور یو اے ای کی اور سعودی عرب کی بات کی، ظاہر ہے دبئی کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا ہے۔ وہ جس طرح سے ٹورسٹ کا اور ٹورزم کا ایک مرکز تھا، وہ تصور نہیں کر رہے تھے کہ اس طرح ان کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، تو وہ اوورآل بہت ایک ان کے لیے ڈفرینٹ سچویشن ہے، بلکہ پوری دنیا کے لیے جو وہاں پہ رہتے ہیں لوگ، تو یہ ایک اس طرف کی سچویشن ہے۔ دوسری طرف ہمارے خطے کی آپ دیکھیں تو ظاہر ہے ہم افغانستان کو سمجھا کے تھک گئے۔ آپ نے دیکھا ترکی اس میں آیا، سعودی عرب اس میں آیا، قطر اس میں آیا، کہ ہمارا یعنی کہ پاکستان کا ایک موقف ہے، اور اس موقف کا ہم بار بار، ہم جیسے لوگ تو میرا خیال میں فال آف کابل کے بعد ہی شروع ہو گئے تھے کہ یہ چیز جو ہے بیل منڈے چڑھتی نظر نہیں آتی، جو خواب ہم دیکھ رہے ہیں وہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ یہ طالبان 1 اور طالبان 2 ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ اور پھر ساتھ ہی ساتھ ٹی ٹی پی اور دوسری جو جماعتیں ہیں، جو آرگنائزیشن ہے، ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے جو پاکستان کو وانٹڈ ہے، جیسے جماعت الاحرار ہو گیا یا فرزانہ، اس پر اگلے مرحلے میں ہم پروگرام کے اگلے حصے میں بات کریں گے۔ میں نے ابھی بنگی صاحب کی طرف بھی جانا، لیکن ایک سوال کا جواب دے جائیں مجھے، یہ بتائیے گا کہ یہ آپ کو جنگ طول پکڑتی نظر آتی ہے، یا کہ اب ریئلائز ہو گیا جو امریکہ نے حاصل کرنا تھا وہ کر چکا ہے، ایران کو کافی نقصان پہنچا چکا ہے، تو کیا اب وائنڈ اپ کی طرف امریکہ جانے کا ارادہ رکھتا ہے، یا کہ مزید اس کو طوالت کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے؟ دیکھیں، جو حزمیت کا اس کو سامنا کرنا پڑا آج اپنی قوم کے ہاتھوں اور اپنے لوگوں کے ہاتھوں، تو اس کو دھچکا تو لگا ہے، لیکن بریفنگ میں وہ ایک ٹوٹلی اس عزم کے ساتھ دوبارہ نظر آیا ہے کہ ہم اس جنگ کو جاری رکھیں گے، اور سیم سچویشن جو ہے آپ کو اسرائیل سے آنے والے دیکھیں، بات سنیں، عالمی سیاست میں اور لوکل سیاست میں بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کہنے کی باتیں کچھ اور ہوتی ہیں، کرنے کی باتیں کچھ اور ہوتی ہیں، تو آپ ریئلسٹک سوچ کے ساتھ کیا آبزرو کرتی ہیں کہ کیا یہ معاملات جو ہے یہ طول پکڑتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جی میں یہی آپ کو کر رہی ہوں کہ جو ریاکشن آیا ہے اس کے بعد تو میرا خیال میں کوئی جواز بنتا نہیں ہے مزید ایران کے اوپر حملوں کا۔ جی صحیح جی